Assalamu alaikum. Don't forget to press the subscribe button and bell icon next to it and keep informed with the latest videos. अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका होस्ट मकसद हयात चैनल के साथ आज एक नए टॉपिक पे डिस्कस करना चाहूँगा। सो नाज़रीन, मेरा टॉपिक आज है बुत परस्ती की शुरुआत कैसे हुई। जैसा कि हम सब जानते हैं कि दुनिया में आने वाले पहले शख्स हमारे इस्लाम और सारे मजहबी स्क्रिप्चर्स के मुताबिक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम थे और उनकी बीवी हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम। और शैतान क्योंकि जन्नत से और एक फ़रिश्ते के मकाम से ओहदे से हटाया गया, इसलिए क्योंकि उसने अल्लाह ताला के हुक्म की पाबंदी ना की और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा ना किया। तो नाज़रीन, हमारे अंदाज़े जब हमने सुना है जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम भी मुसलमान थे, उनकी बीवी, क्योंकि हर वो शख्स मुसलमान है जो अल्लाह ताला की वहदनियत पर यकीन रखता है। वो मुसलमान नहीं जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं, वो भी मुसलमान हैं, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले हर वो शख्स भी मुसलमान था जो वहदनियत, वननेस ऑफ गॉड के कॉन्सेप्ट पे बिलीव करता था। तो फिर एक जहन में सवाल आता है कि ये चीज़ कैसे स्टार्ट हुई। बुत परस्ती जो आज भी बरे सगीर में ख़ुसूसन हिंदुस्तान में तकरीबन 70% उनकी पॉपुलेशन बुत परस्त है। इसी तरह बुद्ध मत भी एक मज़हब है जो बुत परस्ती से मुंसलिक है, और भी बहुत सारी चीज़ें। तो ये इसकी शुरुआत नाज़रीन, ये एक सवाल उठता है। और फिर उसके साथ साथ मैं आप अपने तजज़िये से ये भी प्रूव करूँगा कि किस तरह हम इस बुत परस्ती किसी न किसी शक्ल में आज पाकिस्तान में भी हो रही है, हिंदुस्तान के मुसलमानों में भी ये प्रैक्टिस बहुत आम है और हमें पता ही नहीं है। तो नाज़रीन, इससे पहले स्टार्ट होने से पहले एक चीज़ मैं वाज़ह करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला अपने सब गुनाह, हकूक़ुल्लाह जो हैं, अपने सब गुनाह माफ़ कर देता है। लेकिन एक चीज़ जो अल्लाह ताला नहीं माफ़ करता वो है शिर्क। हम सब ये जानते हैं कि अल्लाह ताला अपने साथ कोई भी शरीक, बार बार कुरान में यही आया है कि मेरे सिवा कोई माबूद नहीं। बल्कि इससे पहले भी किताबें अगर जो अब जिसमें चेंजिंग हो गई हैं, फिर भी किसी न किसी हद तक हम यही देखेंगे कि वहाँ पे भी वननेस ऑफ गॉड के कॉन्सेप्ट पे एम्फसाइज़ किया गया है। तो नाज़रीन, शैतान कभी भी, ये हमारे शायद जहन में ऐसे हो कि शैतान आकर हमारे दिल में वसवसा डालता है कि तुम मुसलमान से नाउज़ बिल्ला अपना मज़हब बदल लो या किसी और की पूजा शुरू कर दो। नहीं, शैतान एक डेवल के नाम से भी जाना जाता है। डेवल वो होता है शैतान, मेलेवोलेंट थिंग, एक शैतानी सोच भी उसके साथ। हम कहते हैं अक्सर शैतानी सोच का मालिक है ये इंसान। शैतानी सोच क्या है? शैतानी सोच ऐसी है जिसको हम फ़ौरन ना समझ सकें और कोई हमें धोखा दे दे तो हम कहते हैं शैतान आया। तो इसी तरह शैतान भी हमारे साथ खेलता है, और इससे पहले भी बुत परस्ती भी शैतान एक अपने इसी प्लान के साथ, एक स्ट्रेटजी के साथ लेकर आया। तो कैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से भी बहुत से नबी आए, और वो नबी मुख्तलिफ़ आहिस्ता आबादी इंसान की बढ़ती गई, मुख्तलिफ़ जगह पे वो सेटल होती रही इन ह्यूमन पॉपुलेशंस, और वो इसी तरह नबी मुख्तलिफ़ मकामात पर अल्लाह ताला वक्त के साथ साथ भेजता गया, और वो अल्लाह ताला का पैगाम लेकर, मैसेज लेकर डिलीवर करते रहे। लेकिन शैतान ने एक प्लान बनाया, स्ट्रेटजी बनाई। उसने उन इंसानों को उस टाइम आकर इंसानी ही रूप में एक सजेशन दी जो कि उसका प्लान कामयाब हो गया। उसने कहा, इंसानों, तुम्हारे ये नबी, तुम्हारे ये बुज़ुर्ग, जिस तरह हम हर फैमिली में हर जगह पर एक बड़े बंदे की एक इज़्ज़त होती है और उसका फ़ैसला माना जाता है, उसकी बातों पर, एडवाइस पर अमल किया जाता है, इसी तरह ये वो नबी भी उस टाइम उन कौमों के लिए मुअज़्ज़ज़ थे। तो शैतान ने कहा कि ए इंसानों, तुम्हारे ये नबी, तुम्हारे ये बुज़ुर्ग, तुम्हारे ये बड़े, ये जब इस दुनिया से चले जाएंगे तुम क्या करोगे? क्या तुम्हें इनकी याद नहीं आएगी? और उन इंसानों ने फ़ौरन कहा, एक ह्यूमन इंस्टिंक्ट है कि हाँ बिल्कुल हमें उनकी याद तो आएगी क्योंकि ये अल्लाह ताला के प्यारे हैं। तो शैतान ने उन्हें सजेशन दी कि आप अपने पास घर में उनकी एक स्केच रख लें। हम एक स्केच होता है ना, तस्वीर से भी पहले की एक चीज़ स्केच होती है। तस्वीर तो एक डिजिटल फॉर्म में, कलर फॉर्म में होगी या ब्लैक एंड वाइट एक प्रॉपर प्रिंट है, स्केच तो हाथ से बनाएगा। उन्होंने कहा कि तुम
اپنے ان بزرگوں نبیوں کا سکیچ اپنے گھروں میں رکھ لو. تو جب یہ اس دنیا سے چلے جائیں گے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق تو تم ان کو دیکھنا تو تمہارے دل کو تسکین پہنچے گی. تمہیں یہ یاد آئیں گے تو تم ان کی تصویر دیکھ لو گے. شیطان جو حضرت آدم علیہ السلام کی طرح، جس طرح حضرت آدم علیہ السلام بھی بہکاوے میں آ گئے تھے شیطان کے اور جنت سے نکالے گئے، تو اسی طرح یہ انسان بھی وہ کہتے ہیں انگلش میں دے فیل فور دا ورڈز آف ڈیول. تو وہ شیطان کے ورڈز اس کے بہکاوے میں آ گئے، اس کے نیفیریس پلان، ان کے شریر حکمت اور اسٹریٹجی اس کی باتوں میں آ گئے، تو انہوں نے اسی طرح اپنے گھر میں رکھ دیا. اب یہ پروسیس گریجول تھا ناظرین. اس ٹائم تو تصویریں رکھنے والے ونس آف گاڈ کے کانسیپٹ پر ہی عمل کر رہے تھے. وہ جانتے تھے کہ یہ تو صرف تصویریں ہیں نبیوں کی اور یہ جا چکے ہیں، اصل معبود تو اللہ تعالیٰ ہے، اللہ تعالیٰ ہی دینے والا، اللہ تعالیٰ کی تھا. لیکن آہستہ آہستہ اگر آپ غور کریں، آہستہ آہستہ جب ان کی اولادیں جو چھوٹی تھیں انہوں نے دیکھا کہ یہ چیزیں بزرگوں کی تصویریں کیا ہیں، ان کی کیوں عزت کی جاتی ہے، تو ان کے اندر بھی ایک کانسیپٹ ڈیولپ ہوا. انہوں نے اس کو ان سکیچز کو تصویروں میں، مورتیوں میں آہستہ آہستہ کنورٹ کرنا شروع کر دیا. گریجولی ایئرز، بہت ہی سالوں کے عرصے میں یہ پروسیس چلتا رہا. اور پھر ایک ٹائم ایسا آیا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو بھول کر بالکل ہی ان بتوں کی، ان تصویروں کی جو کہ ایک زمانے میں اللہ تعالیٰ کے نبی تھے، ان کی پوجا کرنی، ان کی عبادت کرنی شروع کر دی. اور آہستہ شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا، اور جو اللہ تعالیٰ کو جو چیز سب سے زیادہ ناپسند ہے، جس کی کوئی معافی نہیں، شرک، وہ سب اس کے مرتکب ہو گئے. اور آہستہ آہستہ ایون حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی جب آئے تو مکہ اور مدینہ اور عرب سوسائٹی میں بت پرستی بہت عام تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی یہی واقعہ ہے کہ وہ ان کا باپ جو بت پرست بھی تھا اور بت بنانے والوں میں سے بھی تھا، ان کو مینوفیکچرر بھی تھا، وہ ان کی بھی جنگ اسی کے خلاف تھی. تو پھر یہ سب جڑ یہاں سے سٹارٹ ہوئی. اور آج ناظرین، آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ہم مسلمان ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کیا، فیملیز میں پیدا کیا. لیکن اگر سوچا جائے تو ہم بھی کسی نہ کسی حد تک شیطان کے آج بھی وار جاری ہیں، اور ہم ان کے بہکاوے میں آ رہے ہیں. اور اس کی سب سے بڑی مثال جعلی پیر اور مزارات پر ہونے والا شرک ہے. حالانکہ دیر از نو ڈینائل، کوئی اس بات میں شک نہیں کہ یہ جو بزرگ ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے ایک مخصوص بندے تھے، اللہ تعالیٰ کے ایک عبادت گزار بندے تھے. اور ان کی خاص کر یہ بزرگوں کی بہت زیادہ سروسز ہیں اسلام کے لیے. شاہ ولی اللہ، داتا علی اجویری اور یہ جتنے بھی بڑے بڑے بزرگ ہیں، انہوں نے بہت ساری سروسز رینڈر کی ہیں اسلام کے پھیلاؤ کے لیے، اسلام ٹو اسپریڈ اسلام ان سب کانٹیننٹ. لیکن ہم نے بھی وہی غلطی کی. ہمیں بھی شیطان نے کہا کہ ان بزرگوں کی بڑے بڑے مزارات بناؤ، اور آہستہ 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 نسلوں کے ساتھ آج دیکھا بالکل یہ چیز واضح ہے، اس سے کوئی ڈینائی نہیں کر سکتا کہ مزارات پر لوگ کیا کیا کرتے ہیں. دھمال سے لے کر سجدے سے لے کر کیا کیا وہاں پر بیٹھے ہوئے جعلی ڈھونگی لوگ کس طرح لوگوں سے پیسے بٹور رہے ہیں. دے آر منٹنگ منی اینڈ ایکسپلائٹنگ اینڈ یوزنگ آور فیتھ. تو اسی طرح بت پرستی بھی سٹارٹ ہوئی. اور آج یہی کنیکشن اگر دیکھیں تو ہم بھی اللہ تعالیٰ کے کسی نہ کسی حد تک حکم سے تھوڑا سا ہٹ رہے ہیں، اور ہمیں بالکل پتہ بھی نہیں ہے. اور یہی شیطان کا اصل ٹرک ہے کہ آپ کو ایسے لگے گا کہ جیسے آپ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں اور بہت نئے کام کر رہے ہیں، لیکن اصل در حقیقت دس از ناٹ دا ریئلٹی. وہ آپ یہ کام نہیں، آپ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہٹ رہے ہیں اور کسی اور کو اس کا معبود کسی نہ کسی شکل میں آپ ٹھہرا رہے ہیں. تو امید ہے آپ کو یہ میرا تبصرہ، یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور امید ہے کہ ہم وی ول ریفلیکٹ اپون آور سیلف، ہم اپنے آپ کو دیکھیں گے کہ کیا ہماری غلطیاں، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی عبادت اور اپنی ہی خالص عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ حافظ.